سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی کس دھات کی بنی ہوئی تھی؟ جواب ہے چاندی کی۔ سوال ہے اسلام میں سب سے پہلے شراب پینے پر سزا کس کو دی گئی؟ جواب ہے وحشی بن حرب۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کا شیر کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال اللہ تعالیٰ نے سب سے آخر میں اپنے کس نبی کو دنیا میں بھیجا؟ جواب سب سے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا۔ سوال ہے ایک شخص کلمہ نہ پڑھنے کے باوجود مسلمان ہو گیا، اس کی کیا صورت ہے؟ جواب ہے دوسرا دین چھوڑ دیا۔ سوال ہے پڑوسی کی کتنی اقسام ہیں؟ جواب ہے 3۔ سوال جنات کہاں نماز پڑھتے ہیں؟ جواب ہے گھاس میں۔ سوال ہے حدیث مبارک میں جنت کے پھول کسے کہا گیا ہے؟ جواب ہے بچوں کو۔ سوال ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کا کیا نام ہے جنہوں نے اپنے والد کی جدائی کا غم سہا؟ جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے روزہ اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے رکھا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے رکھا۔ سوال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ننہالی قبیلے کا نام بتائیں۔ جواب ہے بنو زہرہ۔ سوال ہے طاعون کی وبا کس خلیفہ کے عہد میں پھیلی تھی؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے غزوہ تبوک کے موقع پر اسلامی لشکر کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے 30,000۔ سوال ہے قرآن مجید کے بعد سب سے مقدس کتاب کون سی ہے؟ جواب ہے قرآن مجید کے بعد سب سے مقدس کتاب صحیح بخاری ہے۔ کس بالغ انسان پر نماز فرض نہیں؟ جواب ہے جس کا ذہنی توازن درست نہ ہو۔ سوال ہے کس کی دعا فرشتوں کی مانند ہوتی ہے؟ جواب ہے مریض کی۔ سوال وہ کون سا پانی کھڑے کھڑے بھی پی سکتے ہیں؟ جواب ہے زمزم یا وضو کا پانی۔ سوال ہے وہ کون سے نبی کی عمر 40 سال کم کر دی گئی تھی؟
जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, माँ की किस गलती की वजह से बच्चा काला पैदा होता है? जवाब है गरम फूड खाने से। सवाल है, निजासत की किस्में कौन कौन सी हैं? जवाब है निजासत हकीकी और निजासत हकमी। सवाल है, वजू की हालत में आईना देखना कैसा है? जवाब है वजू नहीं टूटेगा। जवाब है वो कौन सी तकलीफ है जो रहमत है? जवाब है जिसमें सब्र मिले। सवाल है, वो कौन से सहाबी हैं जिनको बिल्लियों का बाप कहा जाता है? जवाब है हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल है, वो कौन सी नेमत है जो अल्लाह ताला ने सिर्फ आखिरी उम्मत को अता की? जवाब है नमाज पंजगाना। सवाल, वो कौन सी तिजारत है जिसमें हमेशा फायदा ही होता है? जवाब है अल्लाह ताला से की जाने वाली तिजारत। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस साथी को असदुल्ला के लक़ब से नवाजा गया? जवाब है हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो को। सवाल है, इस्लाम में कुरैश के सामने सबसे पहले जोर से कुरान पढ़ने वाले कौन हैं? जवाब है हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, अल्लाह ताला के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो असा था उसकी लंबाई कितनी थी? जवाब है बाज ने 10 हाथ और बाज ने 12 हाथ बयान की है। सवाल है, अल्लाह के नज़दीक सबसे ताकतवर इंसान कौन सा है? जवाब है अल्लाह पर तवक्कल करने वाला। सवाल है, बागे अरम के नाम से किस बादशाह ने जन्नत बनाई? जवाब है शद्दाद ने। सवाल है, तांबे के चश्मे अल्लाह ताला ने अपने किस नबी के लिए जाहिर किए? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए। सवाल है, जनाजे के साथ क्या ले जाना मना है? जवाब है आग। सवाल है, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक में कितनी जगह आया है? जवाब है 3 जगह। सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा रिस्क कौन सा है? जवाब है बगैर तौबा के सो जाना। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले जर्रात का सामान किसने बनाया?
जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, रोजे के साथ सारा दिन सोना कैसा है? जवाब है जायज है। सवाल है, ताइफ में कौन सा कबीला आबाद था? जवाब है बनु सकीफ का। सवाल है, फरिश्ते असल में कहाँ रहते हैं? जवाब है सातवें आसमान पर। सवाल, कुरान मजीद के किस पारे में सबसे ज्यादा सूरतें हैं? जवाब है 30वें पारे में। सवाल है, किस सूरत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिदर अलैहिस्सलाम का वाकया आया हुआ है? जवाब है सूरह कहफ। सवाल है, किस नबी को कुरान पाक ने उनकी मां के नाम से भी पुकारा है? जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल है, कौन सी चीज खाने से रोजा नहीं टूटता? जवाब है कसम। सवाल है, कौन से नबी लाठी पर टेक लगाए हुए थे कि अल्लाह ताला ने उनकी रूह कब्ज कर ली? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की। सवाल है, मदीना के करीब सबसे पहली मस्जिद का क्या नाम है? जवाब है मस्जिद कुबा। सवाल, नमाज जनाजा का हुक्म कुरान की किस सूरत में आया है? जवाब है सूरह तौबा में। सवाल है, वो कौन सा गुनाह कबीरा है जिसकी तौबा नहीं होती? जवाब है खुदकुशी की। सवाल है, वो कौन सी दो नमाजें जिनके खास एहतमाम की हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई? जवाब है मगरिब और इशा। सवाल है, वो कौन से सहाबी हैं जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार थे? जवाब है हजरत हुज़ैफा रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, वो कौन सा खतरनाक गुनाह है जिसकी तौबा नहीं होती? जवाब है खुदकुशी, क्योंकि खुदकुशी करने वाला तौबा करने के लिए जिंदा ही नहीं बचता। सवाल है, वो कौन से सहाबी हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार थे? जवाब है हजरत हुज़ैफा रजी अल्लाह ताला अन्हो। किस जानवर के जुड़वा बच्चे पैदा होने से घर में रिस्क तंग नहीं होता? बुजुर्गों के कॉल के मुताबिक जिस घर में बकरी जुड़वा बच्चे पैदा करे वहां जिंदगी भर रिस्क तंग नहीं होता।
دنیا میں وہ 4 کون سے جاندار ہیں جن کو حیض آتا ہے؟ عورت، چمگادڑ، لگڑ بگڑ اور خرگوش، اور اہل علم کے مطابق کتیا کو بھی حیض آتا ہے۔ روٹی کا لقمہ ہاتھ سے گر جانا کس چیز کی نشانی ہے؟ رزق کم ہونے کی نشانی ہے، واللہ عالم۔ جواب ہے حضرت خولہ بنت مالک بن سلوہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال: اللہ پاک نے سب سے پہلے کس جانور کو پیدا فرمایا اور اس کا کیا نام ہے؟ جواب ہے مچھلی، جس کا نام لوتیا ہے، اس کو پیدا فرمایا۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں کتنے تختے لگائے گئے؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں 1,24,000 تختے لگائے گئے۔ سوال ہے انسانوں کی تعداد زیادہ ہے یا جنات کی؟ کتنی زیادہ ہے؟ جواب ہے انسانوں کے مقابلے جنات کی تعداد 9 گنا ہے۔ سوال ہے بنی اسرائیل کی طرف سب سے پہلے کن کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنا کر بھیجا؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی طرف سب سے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ سوال ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بتائیں دائیں کان میں اذان کہنی چاہیے یا بائیں کان میں؟ جواب ہے دائیں کان میں اذان دینا اور بائیں کان میں اقامت کہنا مستحب ہے۔ سوال: جھوٹ کی بدبو سے فرشتہ کتنا دور ہو جاتا ہے؟ جواب ہے 1 میل۔ سوال ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے نکاح فرمایا؟ جواب ہے حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال: دنیا کی وہ کون سی مسجدیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے نبیوں نے اپنے ہاتھوں سے تعمیر کروایا؟ جواب ہے بیت اللہ حضرت آدم علیہ السلام، بیت المقدس حضرت سلیمان علیہ السلام، اور مسجد نبوی اور مسجد قباء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ سوال: دوزخ میں دوزخی کو ایک دن میں کتنی بار جلایا جائے گا؟ جواب ہے دوزخی کو ایک دن میں 70,000 بار جلایا جائے گا۔ سوال ہے زمین پر سب سے پہلا مکان کون سا بنایا گیا؟ جواب ہے زمین پر سب سے پہلا مکان جو بنایا گیا وہ بیت اللہ شریف ہے۔ سوال ہے عرب کا مشہور میوہ کیا ہے؟ جواب ہے کھجور۔ سوال: قرآن مجید کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب الکتاب۔ سوال ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا؟
जवाब है 8। सवाल है किसके पत्थर से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए? जवाब है उतबा। सवाल है किन पैगंबरों को अल्लाह ताला ने सबसे पहले इल्म नजूम अता किया? जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को। सवाल है कौन सी औरत सीधा जन्नत में जाएगी? जवाब है जिसका शौहर उससे राजी हो। सवाल है क्या मुसाफिर पर जुम्मा फर्ज है? सवाल है क्या मुसाफिर पर जुम्मा फर्ज है? जवाब है जी नहीं, वो जुम्मे की जगह नमाज ज़ोहर अदा कर सकता है। सवाल मस्जिद नबी की ज़मीन किसने खरीदी? जवाब है अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल नमाज में किस सूरत का पढ़ना वाजिब है? जवाब है सूरह फातिहा का। सवाल वो कौन से ऐसे 5 लोग हैं जो दुनिया में सबसे ज्यादा रोए? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपनी खता पर, हजरत याहिया अलैहिस्सलाम खौफ इलाही में, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम फराकी यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद, हजरत ज़ैनुल आबदीन वाक़िया करबला के बाद। सवाल है वो कौन सी सुन्नत है जो एक को 2 कर देती है? जवाब है निकाह। सवाल है वो कौन से नबी हैं जिन्होंने 12 साल की उम्र में तबलीग करना शुरू कर दी? जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल वो कौन से ऐसे काफिर हैं जिनको दोजक में नहीं डाला जाएगा? जवाब काफिरों के नादान दीवाने जो नासमझी में फौत हो गए दोजक में नहीं डाले जाएंगे। सवाल वो क्या है जिसको पीने से रोजा नहीं टूटता? जवाब है गुस्सा।